बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं आपका मेज़बान समीर इब्राहिम और आप देख रहे हैं हमारा सोशल मीडिया। आज वफाकी काबीना ने 27वीं आइनी तरमीम के मुसवदे की मंजूरी दी है। उसका ड्राफ्ट पहली दफ़ा बाहर आया है। मैं उसके जो इम्पोर्टेंट पॉइंट्स हैं वो आपको बताता हूँ, फिर इस पर हम तबसरा करते हैं। ये जनाब 48 जो आर्टिकल्स हैं आइन के, उनमें इसमें मुख्तलिफ़ तरामीम तजवीज़ की गई हैं। और एक सबसे पहली तो बात यह है कि एक वफाकी आइनी अदालत, जिसे हम फेडरल कॉन्स्टिट्यूशनल कोर्ट कहते हैं, उसका क़याम जो है वो इस तरमीम के तहत लाया जाएगा और ये सुप्रीम कोर्ट से अलहदा होगी। ये सुप्रीम कोर्ट वफाकी आइनी अदालत एक अदालत होगी और सुप्रीम कोर्ट एक अदालत होगी। ये जो आइनी अदालत है इसका सदर मकाम इस्लामाबाद होगा और चीफ़ जस्टिस वफाकी आइनी अदालत जो हैं उनकी मुद्दत मुलाजमत 3 साल होगी। वफाकी जो आइनी अदालत है उसके जज 68 बरस की उम्र में रिटायर होंगे, यानी 68 साल उनकी रिटायरमेंट की एज है। अभी सुप्रीम कोर्ट के जज की रिटायरमेंट एज 65 बरस है और हाई कोर्ट की 62 बरस है। अच्छा, आइनी अदालत जो है वो वफाक और सूबों के दरमियान जो तनाज़ात हैं उनको सुनेगी और आइनी अदालत को आइनी तशरीह और बुनियादी हकूक़ से मुताल्लिक़ मुकदमात का उनका दायरा इख्तियार होगा। ये उनके जो हकूक़ हैं उसके हवाले से है। अच्छा, आइन के आर्टिकल 184 को ख़त्म करने की तजवीज़ है। ये जो सुओ मोटो होता है और अपने इंसाफ के लिए अदालतें जो काम करती हैं, उन्होंने कहा, गवर्नमेंट ने कहा ये इसकी कोई ज़रूरत नहीं है, इंसाफ हम ही देंगे, ये जज वज इंसाफ नहीं दे सकते। अच्छा, आर्टिकल 175 में वफाकी आइनी अदालत के क़याम की तरमीम, यानी आर्टिकल 175 में तरमीम करके तो ये आइनी अदालत उसमें लाई जा रही है। अच्छा, नई अदालत को ये मुंतकिल हो जाएंगे सुप्रीम कोर्ट के इख्तियारात बहुत सारे। अब सुप्रीम कोर्ट जो है वो सुप्रीम कोर्ट नहीं रहेगी। वफाकी कॉन्स्टिट्यूशनल कोर्ट जो है, वफाकी आइनी अदालत, ये सुप्रीम होगी। सुप्रीम कोर्ट महज एक एपिलेट कोर्ट रह जाएगी। अच्छा, आर्टिकल 175A में जजेस तकर्री के लिए एक नया तरीक़ाकार तजवीज़ किया गया है। जुडिशल कमीशन में वफाकी आइनी अदालत और सुप्रीम कोर्ट दोनों के चीफ जस्टिस शामिल होंगे, क्योंकि अपॉइंटमेंट जो है वो जुडिशल कमीशन करेगा तो ये दोनों उसमें शामिल होंगे। वफाकी आइनी अदालत और सुप्रीम कोर्ट के फ़ैसले एक दूसरे पर लाजम नहीं होंगे। आर्टिकल 189 में भी तरमीम है और आइनी अदालत के फ़ैसले तमाम अदालतों पर लाजम होंगे जो आइनी अदालत है। सुप्रीम जुडिशल कौंसिल की तश्कील 9 होगी और दोनों अदालतों के चीफ जस्टिस बतौर रुकन उसमें शामिल होंगे। आर्टिकल 243 में भी तरमीम कर दी गई है। ये आर्म फोर्सेस के मुतालिक है। इसमें चेयरमैन जॉइंट चीफ ऑफ स्टाफ कमेटी का ओहदा अब ख़त्म कर दिया गया है, जो साहिर शमशाद साहब फिर इस लिहाज से आखिरी चेयरमैन जॉइंट चीफ ऑफ स्टाफ कमेटी हैं और इसके बाद ये ओहदा ख़त्म हो जाएगा। आर्मी चीफ को चीफ ऑफ डिफेंस फोर्सेस का अजाफी ओहदा मिलेगा और फील्ड मार्शल को कौमी हीरो का दर्जा देने और ताहयात मराद देने की तजवीज़ है। जब तक वो ज़िंदा हैं कम उनका जारी रहेगा। आर्टिकल 93 में तरमीम करके तो जो वज़ीर-ए-आज़म साहब हैं उनको 7 मुशीरों की तकर्री की इजाज़त दे दी गई है। आर्टिकल 130 में जो तरमीम है उसके ज़रिए वज़राए आला के जो मुशीर हैं उनकी तादाद को बढ़ा दिया गया और आर्टिकल 206 में तरमीम की गई है कि सुप्रीम कोर्ट या आइनी अदालत में तकर्री से अगर कोई जज इनकार करता है, रिटायर्ड, खल्लास, फनीतो। अच्छा, आर्टिकल 209 में भी तरमीम और सुप्रीम जुडिशल कौंसिल के नए कवायद जो हैं वो 60 दिनों में बनाए जाएंगे। आर्टिकल 175B से 175L तक एक नया बाब शामिल किया गया है और वफाकी जो आइनी अदालत है उसके इख्तियारात और तरीक़ाकार उसमें बताए गए हैं। अच्छा, आर्टिकल 186 और 191A को हज़फ करने की भी तजवीज़ है। आइनी अदालत का एडवाइज़री का दायरा इख्तियार जो है वो भी मुतय्यन किया जाएगा। अब बेसिकली जो जजेस की जो ट्रांसफ़र है वो मुकम्मल तौर पे जुडिशल कमीशन के ज़रिए गवर्नमेंट के हाथ में आ गई है और अगर कोई जज किसी ट्रांसफ़र पर इनकार करेगा तो नौकरी ख़त्म हो जाएगी और उसको मराद भी नहीं मिलेंगी। तो ये जो आपको इस्लामाबाद हाई कोर्ट में जो जजेस हैं जो
آپ کو تھوڑا شکایت کرتے ہوئے نظر آئے کہ ہم پہ پریشر ڈالا جا رہا ہے. اب اگر ان کو ٹرانسفر کرنا ہے تو کوئی کسی سے ان ججز سے پوچھنے کی ضرورت نہیں ہے. ان کو سکھر بھیج دیں، ان کو بلوچستان بھیج دیں، جہاں مرضی بھیج دیں، اور اگر یہ جانے سے انکار کریں تو جاب ان کی ختم. کمانڈ جو پاکستان فوج کی ہے اس کے حوالے سے بڑی اہم تبدیلیاں ہیں، اور اب تمام جو تقرریاں ہیں فوج کے اندر وہ چیف کریں گے، اور عہدے جو ہیں اب وہ نیوی کے بھی چیف ہیں، ایئر فورس کے بھی چیف ہیں، اور راکٹ فورس کے بھی چیف ہیں. پھر اس کے علاوہ جو کمانڈ اینڈ کنٹرول اتھارٹی ہے اس کا بھی تقرر شیل ورڈ یوز کیا گیا ہے. آرمی چیف کے کہنے پر وزیر اعظم کریں گے اور صدر کریں گے اس کو. تو بنیادی طور پر جو اس وقت جو آرمی کے اندر تعیناتیاں، تقرریاں اور جو معاملات ہیں سارے، وہ ان کا اختیار آرمی کو دے دیا گیا ہے. اور جو اس وقت عاصم منیر صاحب کے پاس اختیار ہے وہ اب مکمل طور پر مجاز ہے اس بات کے کہ وہ اس کو رکھیں، اختیار کو استعمال کریں. اور ان کا عہدہ 5 سال کے لیے، کیونکہ جو 26ویں آئینی ترمیم ہے اس میں آرمی چیف کا عہدہ 5 سال کے لیے ہے، تو فیلڈ مارشل بھی 5 سال کے لیے اور تعمر ہے، تو وہ ان کے جو مراد وغیرہ سب گورنمنٹ طے کرے گی. تو بیسیکلی یہ کہا گیا کہ اس کو انسٹیٹیوشنلائز ہم نے کرنے کی یہ کہا گیا. لیکن بہت سارے ناقد جو ہیں وہ کہتے ہیں کہ اس سے ڈیموکریسی بالکل ویک ہے، کیونکہ آپ نے جو اختیار وزیر اعظم کا تھا، صدر کا تھا، وہ ان سے لے لیا، اور یہ عوام کا اختیار ہے. سویلین لیڈ رول میں ریاست کا کس نے نوکر بننا ہے، ملازم کون ہے، اس کی کتنی مدت ملازمت ہے، مراد، الاؤنسز، یہ وہ سب کچھ پارلیمان طے کرتی ہے. پارلیمان ریپرزینٹس لوگ. لیکن اگر جس طرح کی ابھی یہ پارلیمان ہے 147 کی، تو ظاہر ہے یہ کوئی عوام کی نمائندہ پارلیمنٹ نہیں ہے، نہ ہی یہ کوئی عوام کے لیے، بلکہ کچھ دنوں سے شروع ہو گئے ہیں نجم سیٹھی صاحب کہ یہ تو ماؤ کا جو طریقہ ہے وہ چاہیے، اور جمہوریت تو ناکام ہو گئی اور انہوں نے ڈیلیور نہیں کیا. تو اب ایک چیز جو مجھے سمجھ میں آ رہی ہے کہ یہ جو اختیار ملا ہے سارا نیا، ابھی تک تو ڈیلیور کوئی گورنمنٹ نہیں کر سکی. نہ پی ڈی ایم کی پہلی گورنمنٹ کر سکی، نہ آپ کی سوائے نعروں کے، نہ کوئی انویسٹمنٹ آئی پاکستان میں. اور اس کو جو ہمارے اسٹیبلشمنٹ کے لوگ ہیں وہ اس کو ایکنالج بھی کرتے ہیں. تو اب یہ جو اختیار ہے، اب سوال یہ ہے کہ یہ کہاں استعمال ہونا ہے، کیونکہ فارم 47 ٹل ٹوڈے کچھ ڈیلیور نہیں ہوا. تو یہ جو ٹیم ہے یہ تو ثابت ہو چکا ہے کہ یہ ڈیلیور نہیں کر سکتی. تو اب کیا کوئی نئی ٹیم بنے گی یا کیا ہوگا، اور یہ جو اختیار ملا ہے کیا یہ اس نئی ٹیم کو بنانے کے لیے استعمال ہوگا؟ ویری انٹرسٹنگ تھنگس. لیکن پیپلز پارٹی اور نون لیگ جو باتیں کرتے تھے، جن کے خلاف جو چیزیں وہ کہتے تھے کہ یہ جمہوریت کے خلاف ہے، آج انہی کے ہاتھوں سے وہ سب کچھ کرایا گیا ہے. اور بے بسی کی تصویر، مطلب میں دیکھتا ہوں بلاول بھٹو کو، آصف زرداری بالکل ایک بت کی مانند آنکھیں دیکھیں اور چہرہ دیکھیں، اسی طرح بلاول بھٹو بھی ایک مصنوعی جعلی سی مسکراہٹ. اور جو نون لیگ کے لوگ ہیں وہ تو خیر پیداواری ضیاء الحق کے تھے. تو بہرحال جمہوریت وغیرہ کا جو ایک چکر تھا وہ اب گول ہو گیا پاکستان میں. تو اب لیٹس سی ہاؤ اٹ انفولڈز فردر. اب سینٹ میں یہ اپروو ہو جائے گا، اور پھر اس کے بعد قومی اسمبلی. اور آج بھی ڈرافٹ جو ہے وہ دینے کی شہری رحمان نے مخالفت کی ہے صحافیوں کو، یعنی ملکی سلامتی ہے تو اس لیے کسی کو نہ دیں، بند کمرے میں ہی رکھیں. بہرحال یہ ہے تازہ ترین. اجازت دیجیے اگلی ویڈیو تک. اللہ نگہبان.